दोस्तों, अक्सर हम ट्रेन का सफ़र करते हैं और देखते हैं कि ट्रेन के सफ़र के दौरान नमाज का वक्त हो जाए तो मुसाफिरों के लिए परेशानी का बाइस होता है कि वो नमाज को किस तरीके से अदा कर सकते हैं। दीन इस्लाम ने सफ़र के दौरान नमाज को मुख्तसर करने की रुख्सत तो ज़रूर दी है, लेकिन नमाज छोड़ने की इजाज़त हरगिज़ नहीं दी है। अल्लाह वाले एक नेक बंदे जो ट्रेन का सफ़र कर रहे थे, जब उन्होंने ये नियत की कि मगरिब की नमाज का वक्त है और नमाज अदा कर ली जाए, तो फिर अल्लाह तबारक व तआला ने कैसे उनके लिए आसानियाँ पैदा कर दी कि ट्रेन प्लेटफॉर्म से 1 इंच भी आगे ना चल सके। ट्रेन के बंद होने पर लोग बहुत ज्यादा परेशान हुए और आखिरकार किस तरह से उनकी मुश्किल हल हो सके, आज की इस वीडियो में आपको पूरी तफसील बताएंगे। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी गुजारिश है कि इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। प्यारे दोस्तों, जो शख्स अल्लाह तबारक व तआला की इबादत करता है, नमाज की पाबंदी करता है, नमाज को खुशू व खुजू के साथ अदा करता है, तो अल्लाह तबारक व तआला उसके लिए आसानियां पैदा कर देता है। हदीस पाक में है, जिसका मफहूम है कि अगर कोई शख्स इस दुनिया के अंदर मगन हो जाए, दुनिया की दौलत और आसानियों को तलाश करने के लिए भागता फिरे, तो फिर अल्लाह तबारक व तआला उसको उसी में थका देता है और वही शख्स अल्लाह की इबादत करे और वो तमाम काम करे जो अल्लाह को पसंद है, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उसे इस दुनिया की खुशियाँ और आसानियाँ भी अता करता है और आखिरत में भी उसके लिए बड़े इनाम का हिस्सा रख दिया जाता है। दोस्तों, जो लोग खास तौर पर नमाज पंजगाना की पाबंदी करते हैं, हर वक्त नमाज अदा करते हैं और नमाज इसलिए अदा नहीं करते कि उन पर फर्ज कर दी गई है और उन्हें पढ़ना ही पड़ेगा, अपने सर से इस फर्ज को उतारने के लिए नमाज नहीं पढ़ते, बल्कि ये समझते हैं कि नमाज तो दरअसल उनके खालिक और पैदा करने वाले रब्बुल आलमीन से मुलाकात का जरिया है। फिर ये मुलाकात उनके तमाम तर आदाब व एहतराम के साथ होती है, उसको खुशू व खुजू के साथ अदा किया जाना चाहिए। तो अल्लाह तबारक व तआला उन पर अपना खास करम कर देता है और लोगों को मुश्किलात से नजात मिलता है और लोगों के लिए दीन और दुनिया दोनों में आसानियां पैदा कर दिए जाते हैं। और ऐसे कई वाकयात सुनने में आता है कि वो लोग नमाज पढ़ रहे थे, जब उन पर किसी जानवर ने हमला किया या कोई मोजी जानवर सामने आ गया, तो अल्लाह तबारक व तआला ने उसी नमाज की बरकत से उन लोगों को कैसे महफूज रखा। ये वाकया तारीख़ इस्लाम के मुख्तलिफ किताबों के अंदर मौजूद है, जो हम सुनते हैं और सीना बा सीना यह हम तक पहुंच भी रहे हैं। लेकिन दोस्तों, आज जो वाकया आपके सामने पेश करने जा रहे हैं, ये एक अल्लाह वाले बुजुर्ग का है, जो एक ट्रेन का सफ़र इसलिए कर रहे थे कि दीन इस्लाम की तबलीग की जाए, मुख्तलिफ शहरों में जाकर अल्लाह का पैगाम पहुंचाया जाए और उन्हें रब्बुल आलमीन का दर्स दिया जाए और उन्हें बताया जाए कि वो अल्लाह तबारक व तआला जो तमाम जहानों को पैदा करने वाला, उन्हें पालने वाला और रिज़्क अता करने वाला है। तुम उसकी जानिब एक कदम बढ़ाओ, वो 100 कदम तुम्हारी जानिब बढ़ाएगा। तुम उसकी तरफ चल के जाओ, वो दौड़कर तुम्हारी तरफ आएगा। लिहाजा यह शख्स यानी यह अल्लाह वाले बुजुर्ग इस नीयत से ट्रेन का सफ़र कर रहे थे। दोस्तों, ये सफ़र करते करते एक प्लेटफार्म पर यानी स्टेशन पर ट्रेन रुकी तो मगरिब का वक्त आ पहुंचा था। तो अल्लाह वाले बुजुर्ग ने अपने साथियों के साथ ये मशवरा किया कि चूंकि ट्रेन तो स्टेशन पर रुकी हुई है, लिहाजा हम यहीं पर नमाज अदा कर लेते हैं, बजाय उसके कि चलती हुई ट्रेन में नमाज अदा करते। हम प्लेटफॉर्म पर नमाज अदा करेंगे और फिर अपने सफर को वापस शुरू करेंगे। दोस्तों, ये अल्लाह वाले बुजुर्ग और उनके तमाम साथी ट्रेन से उतरे। उन तमाम लोगों ने वजू किया और प्लेटफॉर्म पर ही नमाज मगरिब को अदा करने लगे। जैसे ही फर्ज की अदायगी के लिए नमाज शुरू की गई, तो दूसरी तरफ से ट्रेन ने अपना हॉर्न बजाना शुरू कर दिया, जिसका मकसद ये था कि ट्रेन अब सफर को शुरू करने वाले हैं, यानी ट्रेन चलने वाली है। लेकिन दोस्तों, बहुत ही जल्द ट्रेन की आवाज आना बंद हो गया और मामला ये हुआ
کہ ٹرین کا انجن اسٹارٹ نہیں ہو رہا تھا۔ ٹرین ماسٹر اور دیگر کام کرنے والے اس پر بڑا پریشان ہوئے اور بیچ راستے اس پلیٹ فارم پر آ کر یہ ٹرین رک گئی۔ اب اس کا انجن بھی اسٹارٹ نہیں ہو رہا ہے۔ دوستو، فوری طور پر میکینک کو بلایا گیا تاکہ تکنیکی مسئلے کو دیکھا جائے۔ یہ بات واضح طور پر یاد رہے کہ ٹرین اپنی ہارن بجانے کے بعد اپنے سفر کو آہستہ آہستہ شروع کر دیتی ہے، اور اگر کوئی مسافر پلیٹ فارم پر رہ جائے تو ٹرین کبھی بھی اس کا انتظار نہیں کرتی ہے۔ لہٰذا یہ تمام مسافروں کو یہ ہدایت پہلے ہی کر دی جاتی ہے، جیسے ہی ہارن کی آواز سنے تو فوری طور پر اپنے ڈبے پر یعنی ٹرین پر سوار ہو جائے۔ دوستو، اب ٹرین کا ہارن بجنا بھی بند ہو چکا تھا۔ اب یہ اللہ والے اور ان کے دوسرے ساتھی نماز ادا کر رہے تھے۔ میکینک نے آ کر یہ بتایا کہ ٹرین کے انجن کے اندر تکنیکی کوئی خرابی نہیں، یعنی یہ ٹرین بالکل اسٹارٹ ہونا چاہیے اور یہ بالکل چلنا بھی چاہیے۔ اب چونکہ تمام تر معاملہ میکینک کے سمجھ سے بالا تر تھا تو اسے رخصت کر دیا گیا۔ ٹرین ماسٹر بہت پریشان تھا اور اسی پریشانی کے عالم میں وہ پلیٹ فارم پر ٹہل رہا تھا۔ اس نے دیکھا کہ ایک طرف کچھ لوگ نماز ادا کر رہے ہیں۔ فوری طور پر پوچھا کہ یہ لوگ کون ہیں؟ کیا یہ کسی ٹرین کا انتظار کر رہے ہیں یا پھر اسی ٹرین پر سوار ہونے والے ہیں؟ تو لوگوں نے بتایا کہ اسی ٹرین پر سفر کرنے والے تھے۔ یہ مغرب کی نماز ادا کرنے کے لیے ٹرین سے اترے اور پلیٹ فارم پر ہی نماز ادا کر رہے ہیں۔ ٹرین ماسٹر کسی حد تک اس معاملے کو سمجھ گیا تھا۔ وہ ایک طرف بیٹھا اور ان لوگوں کو دیکھتا رہا۔ وہ بڑے آرام سے اور خشوع و خضوع کے ساتھ نماز ادا کر رہے تھے۔ جیسے ہی اللہ والے بزرگ نماز مکمل کی تو ٹرین ماسٹر خود ان کے پاس جا کر گزارش کی کہ اے اللہ والے شخص، میں نے آپ کو نماز ادا کرتے ہوئے دیکھا ہے اور یوں معلوم ہوتا ہے کہ شاید آپ اپنے پروردگار کو دیکھ کر نماز ادا کر رہے ہیں۔ یعنی اتنا ادب و احترام کے ساتھ نماز ادا کیا جا رہا تھا۔ آپ نماز ادا کر رہے ہیں اور ادھر ہماری ٹرین کا انجن بند ہو چکا ہے۔ مجھے یہ لگتا ہے کہ شاید خدائے تعالیٰ نے آپ کی اس نماز کو پسند کر کے اس ٹرین کو آپ کے لیے روک دیا ہے۔ اگر آپ نماز ادا کر چکے ہیں تو برائے کرم آپ اس ٹرین پر سوار ہو جائیے تاکہ ہم دوبارہ اس سفر کو شروع کر سکے۔ دوستو، یہ بزرگ اس وقت اپنی نماز مکمل کر چکے تھے۔ پھر وہ اپنے ڈبے میں سوار ہوئے اور اپنی سیٹ پر جا کر بیٹھ گئے۔ دوسری طرف ٹرین کے ڈرائیور نے اب جیسے ہی ٹرین کو اسٹارٹ کیا تو انجن فوری طور پر چالو ہو گیا۔ تو دوستو، یہ ہے نماز کا کرشمہ۔ اس لیے آپ تمام مسلمانوں سے گزارش ہے کہ کم سے کم 5 وقت کی نماز ضرور ادا کرے۔ دوستو، آخر میں ہمارے تمام مسلمان بھائی بہنوں سے گزارش ہے کہ اس چینل کو بنانے کا ہمارا مقصد یہ ہے کہ جتنے بھی ہمارے ہندوستانی بھائی بہن ہیں، چاہے وہ ہندو ہو یا مسلمان، سب کو اسلامی اور سبق آموز واقعہ سنا کر ان کا ایمان تازہ کرنا ہے اور سب لوگ اس سے کچھ نصیحت حاصل کر سکے۔ اور یہ بات بھی ہے کہ دین اسلام کی باتوں کو عوام اور مسلمانوں تک پہنچانا ثواب کا کام ہے۔ اس لیے اس ویڈیو کو ایک لائک کر کے اپنے قریبی دوستوں تک شیئر کر کے ثواب کا کام ضرور کرے۔ دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو ذرا بھی اچھی لگی ہو تو آپ ہمیں سپورٹ کرنے کے لیے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجئے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمارے جتنے بھی مسلمان بھائی بہن اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں اسے سیدھے راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائیں اور اسے ہر ترقی سے مالا مال کر دے۔ آمین ثم آمین۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ملتے ہیں ایک پھر نئی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک آپ اپنا اور اپنوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔